हेलो देयर एंड वेलकम। आज की इस क्लास में हम देखेंगे कि पोस्टल क्लर्क का जो पेपर जो कि सरगोदा डिवीज़न में लिया गया 5 मार्च 2023 को, उसमें जो एमसीक्यूज़ हैं उसको कंप्लीट सॉल्व करेंगे और चारों ऑप्शन दिए गए हैं और उसका करेक्ट ऑप्शन भी दिया गया है। अगर इस लेक्चर की फ्री पीडीएफ आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, एक क्लिक पे फ्री पीडीएफ हासिल कर सकते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। पहला एमसीक्यूज है, व्हेन ही वाज यंग डैश 500 लीटर्स अ डे, कि जब वो जवान था वो खाली जगह 500 लीटर्स एक दिन में पानी पीता था या डिस्ट्रीब्यूट करता था कोई भी चीज़। तो इसके हमारे पास ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है वॉज डिस्ट्रीब्यूटिंग, बी डिस्ट्रीब्यूटेड, सी हैज़ बीन डिस्ट्रीब्यूटेड और डी ऑल आर करेक्ट। तो हम देखते हैं, इसका आंसर है डिस्ट्रीब्यूटेड। व्हेन ही वाज यंग ही डिस्ट्रीब्यूटेड 500 लेटर्स अ डे, जब वो जवान था तो वो 500 लेटर्स एक दिन में डिस्ट्रीब्यूट करता था। क्योंकि यहाँ पर ये जो है वॉज है तो यहाँ पे भी जाहिर सी बात है पास्ट का ही कोई वर्ब की फॉर्म लगेगी, इसीलिए यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटेड लगाया गया है। नेक्स्ट है, आई एंजॉय डैश लेटर्स। आई एंजॉय to write letters, I enjoy writes letter, I enjoy type letters, I enjoy writing letters. Correct answer is I enjoy writing letters. मैं खत लिखना पसंद करता हूँ। Next is, there is a flyover dash the Murray road. मरी रोड के ऊपर एक फ्लाई ओवर है। यहाँ पे प्रेपोजिशन पूछा गया है। पहला प्रेपोजिशन है ऑफ, बी अबव, सी ओवर और डी फ्रॉम। द करेक्ट आंसर इज देयर इज फ्लाई ओवर ओवर द मरी रोड। अगला एमसीक्यूज है, अलमौता इज रिटन बाय। अलमौता एक हदीस की किताब है जो कि सियाह सित्ता है, 6 हदीस की किताब है, उसमें से एक मौता भी है। तो पूछ रहा है कि जो मौता किताब है वो किसने लिखी है। हमारे पास ऑप्शन है इमाम मालिक, इमाम हम्बल, इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक और नन ऑफ दीज। तो करेक्ट आंसर है इमाम मालिक ने। अगला एमसीक्यूज है, इफ आई हैव मनी आई डैश इट टुमारो। अगर मेरे पास पैसे होते तो मैं उसे खरीद लेता। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। हमारे पास ऑप्शन है, इफ आई हैव मनी आई विल परचेज इट टुमारो, if I have money I have purchased it tomorrow, if I have money I would purchase it tomorrow, or if I have money I have purchased it tomorrow. The correct answer is if I have money I will purchase it tomorrow. तो ये कंडीशनल सेंटेंस है, आपने इसको अगर समझ नहीं आया तो कंडीशनल सेंटेंस को आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट है, हाउ मेनी मंजिल्स स्टेजेस आर देयर इन कुरान। कुरान में कितनी मंजिलें हैं। तो हमारे पास ऑप्शन है 9, 7, 5 और नन ऑफ दीज। द करेक्ट आंसर इज देयर आर 7 मंजिल्स और स्टेजेस इन द कुरान। नेक्स्ट है, हिजर अस्वद मीन्स। हिजर अस्वद का मतलब क्या है। हिजर अस्वद का मतलब है ब्लैक स्टोन, वाइट स्टोन, बोथ ए एंड बी और नन ऑफ दीज। द करेक्ट आंसर इज हिजर अस्वद मीन्स ब्लैक स्टोन। नेक्स्ट एमसीक्यूज है, हाउ मेनी प्रॉफिट्स मेंशन्ड इन द होली कुरान। कुरान पाक में कितने नबियों का जिक्र आया है। हमारे पास ऑप्शन है 25, 26, 27 या फिर 28। द करेक्ट आंसर इज 26। 26 अंबिया का जिक्र आया है कुरान मजीद में।
اگلا MCQs ہے وچ غزوہ از مینشنڈ ان سورہ آل عمران. سورہ آل عمران میں کون سے غزوے کا ذکر آیا ہے؟ غزوہ اس جنگ کو کہتے ہیں جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پارٹیسپیٹ کیا ہو. ہمارے پاس آپشن ہے غزوہ بدر، غزوہ خندق، غزوہ تبوک یا غزوہ حنین. دا کریکٹ آنسر از غزوہ بدر. اگلا MCQs ہے AFP is the news agency of which country. AFP کون سے ملک کی اخبار رساں ایجنسی ہے؟ جیسے ہمارا PTV ہے پاکستان کا، تو ہمارے پاس آپشن ہے فرانس، UK، USA اور اسپین. دا کریکٹ آنسر از فرانس. AFP is the news agency of France. اگلا MCQs ہے For how long did the Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم and his companion remain in the siege of شیب ابی طالب؟ کتنے عرصے تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھی شیب ابی طالب میں محصور رہے، قید رہے؟ ہمارے پاس آپشن ہیں 1 year، 2 years، 3 years اور 4 years. The correct answer is 3 years. اگلا MCQs ہے غسیل الملائکہ is the title of. غسیل الملائکہ کس صحابی کو کہا جاتا ہے؟ غسیل الملائکہ کا مطلب ہے کہ جس کو فرشتوں نے غسل دیا ہو، یعنی ڈیتھ کے ٹائم جو غسل دیتے ہیں مرنے کے بعد، تو وہ غسل ملائکہ نے ایک صحابی کو دیا تھا. تو وہ کون سے صحابی ہیں؟ ہمارے پاس آپشن ہے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو دہنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. The correct answer is حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. Next MCQs is the foundation of بیت الحکمہ or the house of wisdom was laid down during. بیت الحکمہ جس کو ہاؤس آف وزڈم بھی کہتے ہیں، وہ کس کے زمانے میں اس کی بنیاد رکھی گئی تھی؟ آپشنز ہیں فاطمید پیریڈ، ایبسڈ پیریڈ، امید ڈائنیسٹی اور سب کانٹیننٹ. دا کریکٹ آنسر از ایبسڈ پیریڈ میں بیت الحکمہ کی بنیاد رکھی گئی تھی. نیکسٹ از اولن بطار از دا کیپٹل آف وچ کنٹری. اولن بطار کس ملک کا دارالحکومت ہے؟ آپشنز آر فیجی، منگولیا، ایتھوپیا اور چائنا. دا کریکٹ آنسر از منگولیا. نیکسٹ MCQs از انڈس ریور اوریجنیٹس فرام. انڈس ریور کہاں سے نکلتا ہے؟ آپشن ہے لداخ سے، تبت سے، جموں سے یا کشمیر سے. کریکٹ آنسر از انڈس ریور تبت سے نکلتا ہے. اگلا MCQs ہے فرسٹ سینسس واز ہیلڈ ان پاکستان ان دا ایئر. پہلی مردم شماری پاکستان میں کب شروع ہوئی؟ آپشنز ہیں 1951، 1952، 1954 اور none of these. The correct answer is 1951. اگلا MCQs ہے which is the largest lake in Pakistan. پاکستان کے سب سے بڑی جھیل کون سی ہے؟ آپشنز ہیں کرم بار لیک، عطاباد لیک، منچھر لیک اور راما لیک. اس کا صحیح جواب ہے the largest lake in Pakistan is منچھر لیک. All India Muslim League was founded in which city. All India Muslim League کون سے شہر میں بنائی گئی تھی یا آل انڈیا مسلم لیگ کی بنیاد کس شہر میں رکھی گئی تھی؟ آپشنز ہیں ڈھاکہ، لاہور، کراچی اور ملتان. The correct answer is ڈھاکہ. اسکینر از این. اسکینر کیا ہے؟ آؤٹ پٹ ڈیوائس ہے، ان پٹ ڈیوائس ہے، ہارڈ ویئر ہے یا سافٹ ویئر ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے اسکینر از این ان پٹ ڈیوائس. اگلا MCQs 8th amendment was passed on. 8ویں ترمیم کب پاس کی گئی؟ آپشنز نومبر 1985، دسمبر 1985، اکتوبر 1985 اور اپریل 1985. The correct answer is
8th amendment was passed on December 1985. Objective resolution was passed on. Objective resolution कब पास की गई? Options: 12th March 1947, 12th March 1948, 12th March 1949 or 12th March 1956. The correct answer is objective resolution was passed on 12th March 1949. Next MCQs is the plural form of fish is. Fish यानी कि जो मछली है उसकी जमा क्या होगी? Options: fishes, fishes, fish और fishes. The correct answer is fish. Fish का जमा fish ही होता है. Last but not the least is IMF stands for. IMF का मुखफ़फ़ क्या है? इराक मॉनेटरी फंड, ईरान मॉनेटरी फंड, इंडोनेशिया मॉनेटरी फंड या इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड? द करेक्ट आंसर इज इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड. तो अब तक के लिए इतना ही. अपना और अपने इस चैनल का ख्याल रखें. अल्लाह हाफिज़.